हालांकि पर्दा गिरने से इनकार कर देता है। तो आप से बता रहे थे कि जिस तरह से फ़हीम ज़िंदगी को देखते हैं, ठीक उसी तरह से एक फोटोग्राफर की तरह ज़िंदगी को आपके सामने पेश कर देते हैं जो हो रहा है। और इनकी कहानी एक है कुत्ते की मौत और एक कहानी है रिक्शे वाला। उन दो कहानियों से पता लगता है कि किस तरह फ़हीम दोनों मुल्कों की ज़िंदगी अपनी कहानियों में दिखाते हैं। कुत्ते की मौत इस मुल्क की है कहानी जहां एक अंग्रेज़ किरदार की माँ की मौत हो गई है और जब उसे कोई अफसोस करता है हिंदुस्तानी तो उसका जवाब होता है कि शी वॉज क्वाइट ओल्ड। और रिक्शे वाला क्योंकि ये कलकत्ता से है तो वहाँ लेफ्टिस्ट मूवमेंट बहुत स्ट्रांग रहा है। तो लेफ्टिस्ट मूवमेंट की सच्चाइयाँ क्या है, किस तरह एक रिक्शे वाला उस मूवमेंट के चक्कर का शिकार होके एक अनटाइमली डेथ उसकी हो जाती है। तो मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि आहिस्ता आहिस्ता फ़हीम की जो जर्नी है वो इस तरह आगे बढ़ेगी कि जो जगह कैसर तमकीन खाली छोड़ गए हैं तो वहाँ आहिस्ता आहिस्ता ये अपनी जर्नी पूरी करते हुए ऐसी कहानियाँ हमको देंगे जो सिर्फ ज़िंदगी को दिखाएंगी नहीं, ज़िंदगी के नए मीनिंग भी बताएंगी और ज़िंदगी को इंटरप्रेट करेंगी कि ज़िंदगी में जो हो रहा है वो क्यों हो रहा है, वो कैसे हो रहा है। तो आज हम सब मिल के ये दुआ करते हैं कि फ़हीम अख्तर इस जर्नी को बहुत जल्दी पूरा करें और जिस इंसान ने आज की शाम की कमान संभालनी थी वो अब पहुंच गए हैं, आदरणीय अकील दानिश साहब। तो मैं अकील दानिश साहब को गुजारिश करता हूं कि वो आए और आगे प्रोग्राम वो चलाएं। अकील दानिश साहब, आपका स्वागत। हाँ, आपको बताना था कि फ़हीम की किताबें अवेलेबल हैं और फ़हीम ने कहा है कि आज उन किताबों से जो भी पैसे इकट्ठे होंगे वो ग्रेट ऑर्मंड स्ट्रीट हॉस्पिटल जो कि बच्चों का सबसे फेमस हॉस्पिटल है, वहाँ वो सारे पैसे बच्चों के इलाज के लिए जमा कराए जाएंगे। वैसे हर किताब की कीमत 5 पाउंड है, लेकिन हायर लिमिट कोई नहीं। आप जितने मर्जी पैसे दे सकते हैं, वो पैसे फ़हीम की जेब में नहीं जाएंगे, वो ग्रेट ऑर्मंड स्ट्रीट हॉस्पिटल जो बच्चों का है वहाँ जाएंगे। और प्रोग्राम के बाद कुछ स्नैक्स का भी इंतज़ाम है, तो आप लोग रुकिएगा और प्लीज़ एंजॉय द स्नैक्स। और मैं बहुत सारे लोगों को देख रहा हूँ जिनके आने से ये महफिल बहुत इम्पॉर्टेंट हो जाती है, तो उन सब के नाम मैं अकील दानिश साहब को छोड़ता हूँ, वो बताएं। खुवातीन हज़रात, साथियों, आदाब अर्ज़ है, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल और नमस्कार। आज की शाम में आप सबका खुशामदीद स्वागत। आप सबकी तशरीफ़ आने को बहुत शुक्रिया। मुझे इल्म नहीं कि इस ड्रामे से पहले शमीम साहब का मुकम्मल तारुफ किसी ने कराया नहीं। मैं चंद जुमले अर्ज़ करना चाहता हूँ उनके मुताल्लिक़। उर्दू में एक लफ्ज़ इस्तेमाल होता है अक्सर व बेशतर कि फ़लाँ शख्सियत हस्त पहलू शख्सियत। उनमें से एक हमारे रफ़त शमीम साहब हैं, बहुत अच्छे शायर, बहुत अच्छे अदीब। ड्रामा तो उनकी गुट्टी में पड़ा है। गुरुदत्त जैसे बड़े डायरेक्टर के साथ उन्होंने बहुत अच्छा काम किया है और बहुत दिन तक काम किया है। बॉम्बे से लेकर और लंदन तक मुतअद्दिद खेल उन्होंने संभाले हैं और तमसील निगारी में कई किताबें भी उनकी हैं। मैं समझता हूँ कि शमीम साहब जैसी शख्सियत के यहाँ आना और ये खेल दिखाना हम सब के लिए बड़े एजाज़ की बात है।
حضرت حضرات، آج کی شام فہیم اختر کے نام، فہیم اختر کا تعلق کلکتے سے ہے، جسے آپ لوگ کولکتہ کہتے ہیں. ابھی تک میری زبان پہ کلکتہ جڑا ہوا ہے، میں بھی چاہتا ہوں. وہاں انہوں نے BA آنرس کیا آزاد کالج سے، اور اس کے بعد یونیورسٹی سے ان میں اردو کی سند حاصل کی. تلاش معاش میں یہاں تشریف لائے اور سماجی خدمات میں انہوں نے یہاں ایک سے تربیت حاصل کی اور بہت بڑی ایک سند بھی لی، اور اس کے بعد اپنے آپ کو وقف کر دیا 2 کاموں کے لیے، سماجی خدمات کے لیے اور کہانی لکھنے کے لیے. میں یہاں یہ عرض کرتا چلوں کہ ہم 2 الفاظ استعمال کرتے ہیں کہانی کے لیے، کبھی کبھی افسانے بھی کہتے ہیں. ہمارے بہت بڑے لکھنے والے یہاں موجود ہیں، ذکیہ صاحب بھی موجود ہیں، یہ مجھے بات پہ سوال کریں گے کہ کہانی صرف کہانی ہے، کیا ہوا، کیسے ہوا، کیوں کر ہوا. اور افسانے میں تھوڑا سا فسوگاری اور جادو کا سلسلہ بھی آ جاتا ہے، یعنی قلم اپنے آپ کو مختلف مناظروں میں مصروف کر لیتا ہے. مختلف ایسی چیزیں جو لکھنے والے کے ذہن میں ہوتی ہیں، بعض اوقات ان کا تعلق زندگی سے نہیں ہوتا، لیکن وہ بہا یہ چلا جاتا اپنے الفاظ کے دریا میں پڑھنے والوں کو. فہیم نے فسانے نہیں لکھے ہیں، فہیم نے زندگی لکھی ہے، جسے بھی بہت بڑے کہانی کار شرما صاحب آپ سے گزارش کر رہے تھے. فہیم کا سب سے بڑا کام یہ ہے کہ انہوں نے کوئی کردار کہیں سے اتارا نہیں ہے، بلکہ اپنے اطراف میں چلتے پھرتے جتنے بھی کردار ہیں ان کے یہاں زندگی سے بھرپور، اور کوئی بھی ایسا نہیں ہے کہ جو یا تو فرشتہ ہو یا شیطان ہو، بلکہ انسانی نفسیات کی جتنی کمزوریاں ہیں وہ ان کے کہانی کے کرداروں میں بھی مصروف ہیں. میں کہانی کا ذکر آیا ہے اور افسانوں کا ذکر آیا ہے تو ایک بہت لطیف بات گزارش کرتے چلوں آپ سے. ایک بہت بڑے ہمارے اردو کے لکھنے والے تھے نیاز فتح پوری صاحب، نگار جن کا رسالہ تھا، اور وہ اپنی ذات سے ایک دبستہ تھے، بہت بڑے رائٹر تھے، اور زندگی کی بہت سی جہتوں میں آج تک اردو ادب ان کا جواب پیدا نہیں کر سکا. ایک خاتون نے انہیں خط لکھا کہ میرا نام طاہرہ دیوی شیرازی ہے اور میں کہانی بھیج رہی ہوں، چھاپ دیجیے. وہ کہانی بہت خوبصورت تھی، وہ انہوں نے چھاپی. لوگوں نے پھر سوال کیے کہ بھائی طاہرہ دیوی شیرازی آپ کہاں ہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ میں کلکتے میں پیدا ہوئی تھی، بنگالی میں جانتی ہوں، اور اس کے بعد میرے والد تھے وزارت خارجہ میں، ایران میں ان کا تبادلہ ہوا اور کئی سال میں نے وہاں گزارے، تو میں فارسی بھی جانتی ہوں، اس لیے میں شیرازی اپنے آپ کو لکھتی ہوں. طاہرہ میرا نام ہے اور بنگال کی نسبت سے دیوی بھی ہوں میں. وہ چھپتے رہے، لوگ مستقل پریشان کہ یہ کون خاتون اتنا اچھا کیسے لکھ رہی ہیں. ایک نصیر الدین ہاشمی تھے دکن میں اردو والے، انہوں نے ان کو پیغام بھی بھیجا کہ اگر آپ تیار ہو تو میں اپنی بیوی سے علیحدگی اختیار کر کے آپ کے ساتھ شادی کر سکتا ہوں. اس میں بڑے بڑے لطیفے ہیں. ایک صاحب تھے جو ریڈیو پاکستان کی پہچان تھے، مسعود تعبیر صاحب، بہت بڑے شاعر بھی تھے. دلی میں شاہد احمد دہلوی کے یہاں ایک شام کو نشست ہوتی تھی. 2 دن تک انہیں بخار آیا، وہ نشست میں نہیں آئے. شاہد صاحب نے پوچھا کہ آپ کہاں تھے؟ کہنے لگے میں کلکتے گیا تھا. بھائی طاہرہ کے یہاں کا کیا عمدہ خاتون ہے، کیا میرے خاطر کی ہے انہوں نے. اس کے بعد اس طرح مستقل وہ سلسلہ چلتا رہا، اور یہ جب پاکستان بنا اور پاکستان بننے کے بعد ایک رسالہ نکلتا تھا ڈائجسٹ. اس ڈائجسٹ میں ایک صاحب نے مضمون لکھا، اس کا عنوان تھا پردہ اٹھتا ہے. وہ صاحب فضل حق دہلوی تھے، اور انہوں نے یہ تمام چیزیں ترتیب دی تھی، یہاں تک کہ ایک آرٹسٹ سے ایک تصویر بنوا کر بھی بھجوا دی تھی جو نگار میں چھپا کرتی تھی کہ طاہرہ دیوی شیرازی ہیں. معلوم ہوا کہ وہ فضل حق صاحب مستقل لکھتے تھے اور وہ چھپتے تھے، اور پورے ہندوستان میں طاہرہ دیوی شیرازی کی دھوم مچی ہوئی تھی. اسی طرح ایک اور قصہ بھی ہے. یہاں ہمارے دوستوں میں سے انتقال ہوا شاہ صاحب کا، لمبے شاہ صاحب کہلاتے تھے، ان کے والد تھے شاہ دلگیر. وہ بھی رسالہ نکالتے تھے، نیاز فتح پوری کے ساتھیوں میں سے تھے. ان کا رسالہ نکلتا تھا نقاد آگرے سے. وہ بھی بہت خوبصورت شاعر تھے، اور دلچسپی تھی انہیں خواتین کے خطوط پڑھنے سے اور لکھنے سے. ایک خط ان کے پاس آیا کسی کا کہ میں خاتون ہوں، میں دلی میں رہتی ہوں، اور میں آپ کو یہ کہانی بھیج رہی ہوں اور آپ کے اشعار مجھے پسند ہیں. تو وہ خطوط کا سلسلہ چلتا رہا. اور خاتون کا نام تھا قمر زمانی بیگم. اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ آپ اس سے دلی میں ملنے آئیے، اور فلاں جگہ میں رہتی ہوں
جب وہ تشریف لائے وہاں دلی تو معلوم ہوا کہ وہ اندر ہیں، خاتون باہر نہیں آ سکتی، ماموں میں آ گئے اس وقت، تو مجھے آپ سے پھر کل ملاقات ہوگی. جا کے ایک دو دن ہوٹل میں رہے وہ صاحب، اور اس کے بعد کسی طرح ملاقات نہیں ہو پائی، اس لیے کہ وہ عمر زمانی بیگم خود نیاز فتح پوری تھی. تو اس پہ ہمارے بہت بڑے نقاد اردو کے اور بہت اچھے لکھنے والے نیاز فتح پوری، فرمان فتح پوری صاحب نے کتاب بھی لکھی ہے عمر زمانی کی حیات معاشرہ. تو بات ہو رہی تھی کہانیوں کی اور افسانوں کی. فہیم نے زندگی کو بہت کچھ دیا ہے. میں گزارش کروں کہ فہیم صاحب تشریف لے آئیں اور یہاں رونق افروز ہوں. اور فہیم صاحب کے بعد پھر سلسلہ مہمانوں کا ہے. آپ کی ایک مرتبہ میں سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں. میں آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں، خاص طور سے جو منتظمین ہیں یہاں اس مرکز کے، اور وہ بہادر صاحب یہاں اس وقت موجود نہیں ہیں یا ہیں کہیں، تو میرا شکریہ ان تک بھی پہنچ رہا ہے. فہیم کی طرف سے بھی میں اور اپنی طرف سے بھی بہت سب کا شکر گزار ہوں. خواتین حضرات، ہمیں بڑا فخر و مسرت ہے کہ ایک نابغہ روزگار ہستی ہمارے درمیان موجود ہے. میں نے ایک محفل میں کہا تھا کہ اگر کوئی یہ کہے کہ تیسری دنیا، جسے اب ہم کہتے ہیں اردو کی تیسرا دبستان، یہ جس کو برطانیہ کو، وہاں اگر آپ کسی کو ہندوستان یا پاکستان بھیجیں اور یہاں کی وہ نمائندگی کر سکے تو وہ نام کون سا ہوگا؟ تو میں نے عرض کیا تھا کہ بلا مبالغہ وہ نام ہے رضا علی عابدی کا نام. بہت ملے ہوئے صحافی، براڈ کاسٹر، افسانہ لکھتے ہیں، اور ابھی 2 ہفتے پہلے مجھے علم ہوا کہ وہ شاعری بھی کرتے ہیں. آج تک انہوں نے اس کو صیغہ راز میں رکھا تھا اپنے اس فن کو. خاص طور سے مولانا محمد اسماعیل میرٹی اور محمد حسین آزاد، اس کی روایت کو آگے بڑھاتے ہوئے بچوں کے لیے عابدی صاحب نے بڑی خوبصورت نظمیں لکھی ہیں. میں گزارش کروں کہ یہ صداروں پر تشریف فرمائیں عابدی صاحب. خواتین حضرات، اگر شرما صاحب مجھے اجازت دیں تو میں ان سے گزارش کروں کہ وہ تشریف لائیں تاکہ ہم سب دیکھتے رہیں. بہت بڑے کہانی کار کو تشریف لائیں. خواتین حضرات، ایک پیراگراف ان کی کتاب سے میں ابھی حاضر ہوں. ذرا سا روشنی بھی آپ سب کچھ اور زیادہ دکھائی دیں گے، ضروری ہے لوگ دیکھیں، بات نہیں ہے. خواتین حضرات، فہیم نے جو کہانی بھی لکھی ہے وہ دل کو چھونے والی لکھی ہے. ایک کہانی میں نے پڑھی اور بہت عرصے تک وہ میرے دماغ پر چھائی رہی. ہمارے سماج میں کس طرح کی باتیں ہوتی ہیں. ایک مہتر کی کہانی ہے، اور اس کا بیٹا بہت مجبوری کی حالت میں ایک جگہ پہنچتا ہے. اسے معلوم ہے کہ فلاں سے صاحب آئیں گے فلاں مندر کے قریب، اور وہ پیسے بھی لوگوں کو دیں گے اور کپڑے بھی دیں گے. وہاں پہنچتا ہے، صرف چند سطریں ہیں. اس بچے کا نام ہے منشلی. اچانک ایک گاڑی مندر کے پاس آ کر رکی. اس میں سے ایک سیٹ اپنی بھاری بھرکم توند لیے برآمد ہوا. سیٹ کے کپڑے چمچما رہے تھے اور اس کے نوکر اس کے ساتھ چل رہے تھے. سیٹ مندر کے زینوں کو طے کرتا ہوا اندر چلا گیا اور چھنگلی بڑی بے صبری سے سیٹ کے باہر آنے کا انتظار کرنے لگا. وہ بارش میں بھیگ کر کانپ رہا تھا. اس کے کپڑے بھیگ کر اس کے جسم سے چپک گئے تھے، مگر بھوک نے اسے ان تمام تکالیف سے بے نیاز کر رکھا تھا. اس کی آنکھیں مسلسل مندر کے دروازے پر ٹکی ہوئی تھیں کہ اچانک سیٹ کا آنا ہوا. سیٹ نے اپنے جھولے سے پیسے اور سامان نکال کر غریبوں میں تقسیم کرنا شروع کر دیا. چھنگلی کی بے صبری بڑھتی جا رہی تھی. اس کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو رہا تھا. وہ اپنی پھٹی پھٹی آنکھوں سے سیٹ کو جھولوں کو دیکھ رہا تھا.
सेठ के हाथों में 100-100 रुपए के कई नोट थे। छंगली का जी चाह रहा था कि सेठ सारे पैसे इसी को दे दे। अभी छंगली इन्हीं ख्यालों में गुम था, उसे महसूस हुआ कि किसी ने इसके हाथ में कुछ रखा। इसे कुछ रुपए से महसूस हुए। वो फटी फटी आंखों से इन रुपयों को देख रहा था कि अचानक सेठ का नौकर बोल पड़ा, सेठ जी ये आप क्या कर रहे? ये छोकरा तो दुर्गा मेहता का बेटा है। सेठ ने फौरन रुपए छंगली के हाथों से ले लिए और राम राम करते हुए गाड़ी में जाकर बैठ गए। तो समाज में जिस तरह के किरदार हमें देखने में नज़र आते हैं, फ़हीम ने उन किरदारों को इस किताब में जकड़ लिया है। उनकी किताब के मुतालिक चंद सतरे में और अर्ज़ करना चाहूँगा सदर साहब की इजाज़त से। एक गुरेज़ा लम्हा नौजवान अफसाना निगार फ़हीम अख्तर की कहानियों का मजमुआ है। फ़हीम अख्तर लंदन में अपनी काविशों और समाजी खिदमत के ज़ैल में एक मारूफ और मुतबर नाम है। अपनी तंजीम अंजुमन फ़रोग़ उर्दू के ज़ेर एहतमाम उन्होंने मुशायरे, मुनाज़रे, महफ़िल अफसाना और उर्दू कॉन्फ्रेंस के इनेकाद की रिवायत को बहुत अहसन तरीके से आगे बढ़ाया है। फ़हीम कहानी के कहने का फ़न जानते हैं। उनकी नज़र समाज के ऐसे गोशों पर भी है जहाँ हर कस नाकस का गुज़र नहीं होता। उन्होंने अपनी कहानियों में ऐसी ज़िंदा हकीकतें बयान की हैं जो रोज़मर्रा की ज़िंदगी में हम सबकी नज़रों से गुज़रती हैं, लेकिन हम इन हकीकतों से बेनियाज गुज़र जाते हैं। फ़हीम अख्तर ने अपनी कहानियों को अफसाना अफसों से मुमय्यज़ किया है। वो ज़हनी तौर पर दो दुनियाओं में रहते हैं, मशरिक़ और मग़रिब। साहिर ने अपनी नज़्म में जिस तंज़ का इजहार किया था और बड़े कर्ब से कहा था, सनाख़ाने तक़दीस मशरिक़ कहाँ हैं, सनाख़ाने तक़दीस मशरिक़ को लाओ। फ़हीम ने इस कर्ब को अपनी कहानी वंदे मातरम में उजागर किया है। वंदे मातरम का नारा लगाने वालों ने किस तरह एक बहुत ही हरदिल अजीज़ अम्मा के दो बच्चों को अपनी नफ़रत की भीड़ चढ़ा दिया और शौहर को जलाकर मार दिया, यह मशरिक़ का एक रुख है। मशरिक़ के दूसरे रुख को फ़हीम ने भरपूर तासुर से पेश किया है। मशरिक़ में माँ की अज़मत और हुर्मत इंसान के खून में रची होती है। जब फ़हीम अपनी कहानी कुत्ते की मौत के डेविड से अपनी मरी हुई माँ के बारे में ये लफ्ज़ कहलवाते हैं, वो बूढ़ी थी या डोंट पड़ी, तो पढ़ने वाले का दिल कांप जाता है। फ़हीम की कहानी कहने का अंदाज़ ऐसा सादा, दिलचस्प और दिलफरेब है कि कहानी शुरू करने के बाद क़ारी उसे ख़त्म करने पर मजबूर हो जाता है। हर जुमले पर वो यही सोचता है कि फिर क्या हुआ, और ये फिर अक्सर ऐसा गैर मुतवक्के, अजीब और चौंकाने वाला होता है कि क़ारी थोड़ी देर के लिए सकते में आ जाता है। उनकी कहानी प्यासी नदी की जवान हीरोइन अर्चना अपने किराएदार अमन के बारे में अपने बूढ़े शौहर मोहन बाबू से कहती है, क्यों ना हम अमन को गोद लें। तो क़ारी जिन्स के मीनार से उतरकर ममता के बागीचे में पनाह ले लेता है। फ़हीम ने अपने किरदार अपने अतराफ़ से लिए हैं। ये हंसते भी हैं, रोते भी हैं, मोहब्बत भी करते हैं और ख्वाब भी देखते हैं। उनकी कहानी डोरबेल ऐसे ही एक ख्वाब का इशारिया है, जिसका हीरो आकाश अपनी एक साथी अमृता को चाहने लगता है। अमृता एक शादीशुदा लड़की है, दोनों बहुत करीब आ जाते हैं। अमृता को एक कॉलेज में दाखिला मिल जाता है और वो दफ्तर छोड़ देती है। कुछ मुद्दत के बाद दफ्तर ख़त्म होने के बाद वो आकाश के दफ्तर की घंटी बजाती है। दोनों बड़ी गर्मजोशी से मिलती हैं और एक जान दो खालिब हो जाते हैं। जज्बात का तूफ़ान उतरने के बाद आकाश के कानों में घंटी की आवाज़ आती है। आकाश दरवाज़ा खोलता है, कोई नज़र नहीं आता। वापस कमरे में आता है तो अर्चना गायब होती है। फिर उसे ख्याल आता है कि घंटी तो ख़राब है, गोया ख्वाब था, जो कुछ देखा जो सुना अफसाना था। फ़हीम की कहानियों में जगह जगह इंसानी नफ्सियात की खूबसूरत तशरीहात नज़र आती हैं। उनका फ़न यह है कि वो किसी बात का प्रचार किए बगैर बड़ी आसानी और रवानी से अपना माफ़ी ज़मीर अदा कर देते हैं और पढ़ने वाला इस तासुर में डूब जाता है कि मैंने ये समझा कि गोया ये भी मेरे दिल में है। फ़हीम ने बाज़ कहानियों में ज़माने के जुल्म, ज़्यादती, फ़रेब, धोखाधड़ी और गैर इंसानी रवैयों की तरफ भी इशारा किया है, जैसा उनके किरदार हरिया के साथ हुआ। रिक्शा चलाने वाला हरिया अपनी यूनियन के कहने पर हड़ताल पर चला जाता है। 3 महीने भूखा रहने के बाद मजबूरन वो रिक्शा सड़क पर लाता है और पुलिस उसे थाने ले जाती है।
یونین کا کامریڈ اسے جیل سے تو کیا چھڑواتا، جب وہ جیل کی مدت پوری کر کے سڑک پر آتا ہے تو یونین کامریڈ کے ساتھ اسے ڈنڈوں سے مار مار کر ہلاک کر دیتے ہیں، اور دوسرے دن اخبارات کی سرخیاں چیختی ہیں کہ حکومت اور رکشے چلانے والوں میں مفاہمت ہو گئی ہے اور رکشوں کی ہڑتال ختم ہو گئی ہے۔ ایک گریزہ لمحہ فہیم اختر کی ایسی کہانیاں ہیں جو قاری کے ذہن میں مدتوں زندہ رہیں گی۔ ہم انہیں اس مجموعے کی اشاعت پر مبارکباد پیش کرتے ہیں، اس امید کے ساتھ کہ وہ اسی طرح قلم سے رشتہ استوار رکھیں گے۔ یہ خواتین حضرات، بڑے مسرت کا مقام ہے کہ عابد صاحب نے یہاں تشریف لانے کے لیے وعدہ بھی کیا، تشریف بھی لائے، اپنا قیمتی وقت دیا۔ مجھے علم ہے ان کی مصروفیات بہت قلموں مصروفیات ہیں ان کی، لکھنا بھی ہے، پڑھنا بھی ہے، اخباروں کے لیے بھی لکھنا ہے ہندوستان اور پاکستان میں۔ اس کے باوجود ادب سے ان کی محبت کا یہ ایک ثبوت ہے ہمارے سامنے کہ وہ تشریف فرما ہے۔ میں ان سے گزارش کروں کہ جواں سال فہیم اختر کی کہانیوں کے مجموعے کی رونمائی فرمائیں۔ جناب رضا علی عابدی صاحب۔ خواتین حضرات، آپ سب کے لیے ایک اور خوش قسمتی، بہت اچھی کہانی کار، منتظم کاؤنسلر یہاں موجود ہیں، محترمہ ذکیہ زبیری۔ میں ان سے گزارش کرتا ہوں تشریف لائیں، عابد صاحب کا ساتھ دیں۔ کاؤنسلر اسٹیون بھی یہاں موجود ہیں۔ I will request to Councillor Stephen to come on stage, please, and join the team of the opener of this book, please. I hope this is working. Can you hear me? Yes, thank you for the invitation. My name is Councillor Stephen Alambretis. I'm the leader of the council at the London Borough of Merton, which takes in South Wimbledon, Rains Park, Colliers Wood, Morden and Mitcham. It is my absolute pleasure to be here with you all today, and in particular to be here with Fahim Akhtar. I have known Fahim Akhtar for a number of years, and I congratulate him on his achievements to date. My intention as leader of the council at the London Borough of Merton is to run a good borough with good community cohesion, where the different diverse communities talk to each other, get on with each other, liaise with each other and respect each other. I could not do that without Fahim Akhtar. Fahim is the chairman of the British Muslim Association of Merton. He was elected to that post just recently, and I was delighted when I saw his name come up. He lives in Merton, he works in Merton,
Eddie is a pillar of the community in Merton, and I applaud him wholeheartedly. Thank you very much. Councillor Stephen was expressing his idea about Fahim Akhtar. आपने किताबों का उद्घाटन देखा, रस्म रुनवाई मुलाहिजा फरमाई और किताबों की चेहरानुमाई हुई। मैं फ़हीम को, उनकी बेगम को, बेटी को और उनके तमाम मिलने वालों को मुबारकबाद देता हूँ इस किताब की शान पर, और दरख्वास्त करता हूँ बसरत आज की महफिल के रूह रवां जनाब रज़ा अली आबिदी से इस मौके पर कुछ तशरीफ़ ला रहे हैं। जनाब रज़ा अली आबिदी। आज मुझे बचपन का एक गाना याद आ रहा है जो अशोक कुमार ने, वो भी उस ज़माने में उनका भी बचपन था। एक गाना वो गाया करते थे, ना जाने किधर आज मेरी नाव चली रे मेरी नाव चली रे। और एक जगह कहते थे बिल्कुल अकेली अकेली चली रे। असल में अकेली नाव का जो एहसास है इसको लफ्ज़ों में बयान करना बहुत मुश्किल है, इसीलिए उन्होंने इसकी तस्वीर बना दी। फ़हीम अख्तर को ये फ़न आता है कि वो अगर चाहें तो अकेली चलने वाली नाव के एहसास लिख सकते हैं। वो बात इस किताब से साबित होती है। फ़हीम को नौजवान कहा जा रहा है, ये सुन के मुझे बार बार खुशी होती है। बिलाशुबा हम सब के मुकाबले में वो नौजवान हैं, और ये बड़ी अच्छी बात है कि एक नौजवान कहानीकार उठा और कहानियाँ लिख रहा। लेकिन जो उनके हक़ में जो बात जाती है वो उनका ताल्लुक़ एक ऐसे शहर से है कि तारीख़ में उसका एक अपना मकाम है। कलकत्ता, हमारे वहशत कलकत्वी का शहर। उर्दू ज़बान वहाँ लिखी गई, छापी गई और पढ़ाई गई, फिर उसकी तालीम हुई, बेहतरीन शेर कहा गया, बेहतरीन किताब लिखी गई बाग व बहार, मीर अमन की बाग व बहार क़स्सा-ए जहाँ दरवेश 1803 में कलकत्ते में छपी, और आज तक मैं उसे हर दूसरे तीसरे साल पढ़ता हूँ। उसका एक अलग ही मज़ा है। उस शहर से फ़हीम उठे और हमारे बरतानिया में, लंदन में लिखने वालों में छा गए। इस उम्र में ये मकाम उन्हें मिला है, मैं उन्हें मुबारकबाद देता हूँ। मैं हमेशा कहा करता हूँ कि मुसन्निफ़ नहीं रहता लेकिन उसकी तसनीफ़ रह जाती है। तो फ़हीम अख्तर आप बहुत अरसे नहीं थे, इंशाअल्लाह। किताब एक अजीब व गरीब यादगार होती है, और अगर वो दिलों में जगह बना दे तो मुसन्निफ़ रहे ना रहे किताब रहती है और उसकी यादें ताज़ा रहती हैं, और पढ़ने वाले के जहन में, दिल और दिमाग में वो बसा रहता है। यही ज़िंदगी का दूसरा नाम है। ऐसे ज़िंदा रहने वाले लोग बड़े खुशनसीब हैं, तो रहें या न रहें कि उनकी यादें, उनका काम, उनकी खूबियाँ रह जाती हैं, जिसे लोग फिर अरसे तक सराहते हैं। बड़े खुशनसीब हैं ऐसे मुसन्निफ़। हमारे एक बुज़ुर्ग थे ज़ोए अंसारी मरहूम, जिन्होंने उम्र का बड़ा हिस्सा मॉस्को में गुजारा और बेहतरीन रूसी नावल और मुख्तसर कहानियों, शॉर्ट स्टोरीज या अफसानों को उन्होंने उर्दू में तर्जुमा किया, और ऐसे अच्छे अच्छे तर्जुमे मॉस्को से छपा करते थे, किताब घर मॉस्को का। और वो ज़ोए अंसारी उसमें अपने दूसरे साथियों के अंदर काम कर रहे थे। गोरकी की माँ का तर्जुमा हुआ, और तुर्गनेव की कहानियाँ मुझे आज तक याद हैं। कैसा बड़ा रूसी मुसन्निफ़ था। मुझे अभी उसका एक जुमला मैंने कल ही अपने कॉलम में लिखा था कि तुर्गनेव एक कॉफ़ी हाउस में जाके बैठा करता था, जहाँ पर कुछ डिप्लोमेट्स, सिफारतकार आते थे और वो बातें किया करते थे, तो तुर्गनेव उनकी बातें सुना करता था, और ये देख के हैरान होता था कि वो सब हाँ हाँ कह रहे हैं, लेकिन मुराद उनकी नहीं। ज़ोए अंसारी एक बार लंदन आए,
تو افسانے کی کہیں بات ہو رہی تھی اس وقت. اب ہمارے یہاں جو برطانیہ میں خواتین ہیں سب غزلیں کہنے لگی. کہانی کہنے کا رواج پتہ نہیں کیوں اٹھ گیا ہے. اس زمانے میں خواتین بڑی اچھی کہانیاں کہہ رہی تھیں اور زوہر انصاری انہیں دونوں لندن آئے تو کہانی کی بات ہو رہی تھی. تو کہنے لگے ایسا ہے کہ ہم کھڑکی کے اندر جھانک کر دیکھتے ہیں تو کہانی لکھتے ہیں اور گھر کے اندر چلے جائیں تو افسانہ ناول لکھتے ہیں. تو وہی مکتب نے بے شمار کھڑکیوں میں جھانک کے دیکھا اور اندر کے منظر بیان کرنے کے لیے بڑی خوبی چاہیے. یہ ہنر خوب آتا ہے انہیں. منظر بیان کیا کھڑکی کے اندر کا منظر. امید ہے کسی دن وہ گھر کے اندر بھی چلے جائیں گے اور زخیم ناول لکھیں گے. اصل میں کہانی ایک دفعہ میں نے انڈیا آفس لائبریری والوں سے پوچھا. ہر زمانے کی کتابیں وہاں رکھی ہوئی ہیں. 1803 سے جو پہلی کتاب چھپی تھی 1802 وہاں سے لے کے آج تک ساری کتابیں رکھی ہیں اور اب بھی وہ خریدتے رہتے ہیں. تو میں نے ان سے کہا آپ یہ افسانے اور ناول کیوں خرید کے رکھ رہے ہیں, یہ کس کام کے؟ بھائی کچھ تاریخ کی کتاب ہو, کوئی ریسرچ ہو, کوئی سالڈ کام ہو, وہ آپ رکھیں تو سمجھ میں آتا ہے. کہانی افسانے آپ اپنے ہاں کیوں رکھ رہے ہیں, یہ کب کس کے کام آئیں گے؟ تو انہوں نے کہا آپ جو 1850 کی کہانیوں پہ کام کر رہے ہیں وہ آپ کے کام آ رہا ہے یا نہیں؟ جب 2050 والا آپ یہ آج کی کتابیں اٹھائے گا تو اسے پتہ چلے گا آج کی زندگی کیسی تھی. کہانی